अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। जैसा कि हमने पिछली कहानी में हज़रत शाहरुख ने आलम के बारे में बयान किया था और कुछ जाना था, आज हम मज़ीद इस टॉपिक पर बात करेंगे। सबसे पहली कहानी तो ये है कि जब शाहरुख ने आलम ने बोलना शुरू किया तो इनका लफ्ज़ पहला क्या था। आम बच्चे माँ या पापा कहते हैं, लेकिन हज़रत शाहरुख ने आलम ने अपना पहला लफ्ज़ अल्लाह कहा था। जी हाँ दोस्तों, इनकी ज़ुबान से पहला लफ्ज़ अल्लाह का नाम था। जब यह बात इनके नाना शेख बहाउद्दीन ज़िक्रिया को पता चली तो उन्होंने फरमाया, ये बच्चा आप नहीं, अल्लाह ने इसमें कुछ ख़ास रखा है। और 4 साल की उम्र का अजीब वाक़या। दूसरी कहानी और भी दिलचस्प है। जब शाहरुख ने आलम सिर्फ 4 साल के थे तो एक दिन एक अजीब वाक़या पेश आया। इनके नाना शेख बहाउद्दीन ज़िक्रिया अपनी खानगाह में बैठे थे। इनके सर पर इमामा मुबारक यानी सूफिया की खास पगड़ी रखा हुआ था। ये इमामा कोई आम पगड़ी नहीं थी, ये इनकी रूहानी विरासत की अलामत थी। छोटे से शाहरुख ने आलम, जो अभी सिर्फ 4 साल के थे, वहाँ खेल रहे थे। अचानक इसने अपने नाना के पास जाकर वो इमामा मुबारक उठाया और अपने सर पर रख लिया। खानगाह में मौजूद तमाम लोग हैरान रह गए। एक छोटा बच्चा और ऐसी जुर्रत। लेकिन शेख बहाउद्दीन ज़िक्रिया ने कुछ नहीं कहा, बल्कि सिर्फ मुस्कुराकर फरमाया, ये इमामा इसी का हक है, ये बच्चा मेरी रूहानियत का असल वारिस है। इस दिन से लोगों को यकीन हो गया कि ये बच्चा कोई आम बच्चा नहीं। तीसरी बात जो सबसे अहम है वो है बीबी रास्ती की तरबियत। दोस्तों, आप जानते हैं कि एक माँ की तरबियत कितनी अहम होती है। कहा जाता है कि माँ की गोद बच्चे की पहली दरसगाह है और बीबी रास्ती ने अपने बेटे की तरबियत में कोई कसर नहीं छोड़ी थी। रवायत है कि बीबी रास्ती ने जब भी अपने बेटे को दूध पिलाया तो वो पहले वज़ू करती, फिर कुरान की तिलावत करती और फिर दूध पिलाती थी। और देखें ये बात कि जब घर में अजान की आवाज़ आती तो शाहरुख ने आलम दूध पीना छोड़ देते और अजान सुनते रहते। एक छोटा बच्चा और इतनी समझ, ये सब चीज़ें बताती हैं कि अल्लाह ने इनमें बचपन से ही कुछ खास रखा था। जब शाहरुख ने आलम कुछ बड़े हुए तो वो अक्सर अपने नाना की खानगाह में जाते थे। वहाँ उलमा, सूफिया और तलबा की महफिलें होती थी, कुरान की तफसीर होती, हदीस पढ़ी जाती थी और रूहानी मसाइल पर बात होती थी। शाहरुख ने आलम इन सब महफिलों में बैठते और गौर से सुनते। आम बच्चे तो खेल कूद में मसरूफ रहते हैं, लेकिन ये इल्म की महफिलों में बैठना पसंद करते थे। शेख बहाउद्दीन ज़िक्रिया अक्सर फरमाते थे कि इस बच्चे में मेरी रूह बसती है, ये मेरे बाद लोगों को राह दिखाएगा। और वाकई ही ये बात बिल्कुल सच साबित हुई। दोस्तों, अब बात करते हैं शाहरुख ने आलम की तालीम और तरबियत की, क्योंकि कोई भी शख्स यूं ही बड़ा नहीं बन जाता। इसके पीछे बरसों की मेहनत, लगन और तगोदो होती है। सबसे पहले तो शाहरुख ने आलम ने कुरान मजीद हिफ्ज़ किया, और वो भी बहुत कम उम्री में। इनके वालिद पीर सदरुद्दीन आरफ, जो खुद इनके पहले उस्ताद थे। दोस्तों, आप सोचें कि इस ज़माने में कुरान हिफ्ज़ करना कितना मुश्किल काम था। आजकल तो हमारे पास रिकॉर्डिंग है, मोबाइल ऐप्स हैं, लेकिन उस वक्त सिर्फ मेहनत और लगन थी। शाहरुख ने आलम रोज़ाना घंटों कुरान की तिलावत करते और उसे याद करते और इसकी तफसीर सीखते। इनकी आवाज़ में ऐसी हलावत थी कि लोग घंटों बैठकर सुनते रहते थे। कुरान के बाद उन्होंने हदीस का इल्म हासिल किया। इस वक्त के मशहूर मुहद्दिसीन से उन्होंने हदीस पढ़ी थी, इनकी तशरीह सीखी और इन पर अमल करना सीखा। फ़िक़्ह यानी इस्लामी कानून का इल्म भी उन्होंने हासिल किया। उन्होंने सीखा कि मुख्तलिफ मसाइल में शरीयत हुक्म क्या देती है, लोगों के मसाइल का हल कैसे निकालना है। लेकिन दोस्तों, सबसे अहम चीज़ थी रूहानी तरबियत, क्योंकि इल्म तो बहुत लोगों के पास होता है, लेकिन रूहानियत एक अलग चीज़ है। शाहरुख ने आलम ने अपने वालिद और नाना दोनों से रूहानी तरबियत हासिल की और उन्होंने सीखा कि अल्लाह के साथ कैसे ताल्लुक़ बनाया जाए, अपने नफ्स को कैसे पाक किया जाए, दुनिया में रहते हुए अल्लाह को कैसे याद रखा जाए, लोगों की कैसे खिदमत की जाती है।
गुस्सा, हसद, तकब्बुर जैसी बुरी आदतों से कैसे बचा जाता है, ये सब सबक उन्होंने परसों में सीखे। रात रात पर इबादत करते, दिन में लोगों की खिदमत करते और हर वक्त अल्लाह को याद रखते थे। 1262 में जब शाहरुख ने आलम सिर्फ 11 साल के थे, इनके नाना शेख बहाउद्दीन ज़िक्रिया का इंतकाल हो गया। ये इनके लिए एक बहुत बड़ा सदमा था। वो नाना जिन्होंने इनकी परवरिश की, जिन्होंने उन्हें दुआएं दी थी, और वो अब इस दुनिया में नहीं रहे। लेकिन इस सदमे ने शाहरुख ने आलम को तोड़ा नहीं, बल्कि और मजबूत बना दिया। उन्होंने ठान लिया कि वो अपने नाना के मिशन को आगे बढ़ाएंगे, इनके काम को जारी रखेंगे। नाना के बाद इनके वालिद पीर सदरुद्दीन आरफ ने इनकी तरबियत की मुकम्मल जिम्मेदारी संभाल ली। पीर सदरुद्दीन भी एक अजीम सूफी थे। उन्होंने अपने बेटे को हर वो चीज़ सिखाई जो ज़रूरी थी। दिन में इल्म की तालीम, रात में इबादत की तरबियत। शाहरुख ने आलम ने अपने वालिद से बहुत कुछ सीखा। सब्र की अहमियत, लोगों से नरमी से पेश आना, हर मुश्किल में अल्लाह पर भरोसा रखना, दुनिया की मोहब्बत से दूर रहना, अल्लाह की रज़ा को सबसे ऊपर रखना। दोस्तों, अब बात करते हैं इस वक्त की जब शाहरुख ने आलम जवान हुए। ये इनकी ज़िंदगी का बहुत अहम दौर था। जब शाहरुख ने आलम ने अपनी तालीम मुकम्मल की तो इनके वालिद ने उन्हें सोहरवर्दिया सूफी सिलसिले का खलीफा बना दिया। अब ये समझे कि खलीफा का मतलब क्या होता है। खलीफा वो होता है जो अपने उस्ताद की रूहानी मीरास को आगे ले जाए, लोगों को राह दिखाए और तसव्वुफ की तालीमात फैला दे। ये कोई छोटा काम नहीं था, इसके साथ बहुत बड़ी जिम्मेदारी आती है। लेकिन शाहरुख ने आलम इसके लिए तैयार थे। खलीफा बनने के बाद शाहरुख ने आलम ने मुल्तान में अपनी खानगाह कायम की। ये खानगाह कोई आम जगह नहीं थी, ये एक ऐसी जगह थी जहाँ लोग आते और अपने दिल के मसाइल बताते, रूहानी तालीमात दी जाती, कुरान और हदीस की तालीम होती, गरीबों को खाना खिलाया जाता, मुसाफिरों को ठहरने की जगह मिलती थी। खानगाह का दरवाज़ा हर किसी के लिए खुला रहता था, अमीर हो या गरीब, बादशाह हो या फकीर, सबके लिए यकसा इज्जत और मोहब्बत थी। अब शाहरुख ने आलम ने लोगों को तालीम देना शुरू की। हर रोज़ खानगाह में महफिलें सजती, सुबह की नमाज के बाद कुरान की तफसीर होती, दोपहर में हदीस का दर्स होता, शाम को लोग अपने मसाइल लेकर आते थे और शाहरुख ने आलम उन्हें हल बताते। इनका तरीका बहुत आसान था। वो मुश्किल बातों को भी आसान जुबान में समझाते और मिसालें देते, कहानियाँ सुनाते और इस तरह लोगों के दिलों में बात उतार देते। दोस्तों, शाहरुख ने आलम सिर्फ वाइज नहीं थे, वो लोगों की अमली खिदमत भी करते थे। खानगाह में लंगर चलता था, हर दिन सैकड़ों लोगों को खाना खिलाया जाता, कोई भूखा वापस नहीं जाता था। मरीज आते तो इनका इलाज करवाते, मुसाफिर आते तो उन्हें ठहरने की जगह मिलती थी, किसी को पैसे की ज़रूरत होती तो मदद करते, और ये सब कुछ बगैर किसी तमीज़ के। शाहरुख ने आलम के नज़दीक सब बराबर थे। लेकिन दोस्तों, सबसे अहम बात ये है कि शाहरुख ने आलम खुद भी मुसलसल रूहानी तरक्की कर रहे थे। वो रात को उठकर तहज्जुद पढ़ते, घंटों इबादत में गुजारते, रोज़े रखते, कुरान की तलावत करते। इनका एक असूल था, पहले खुद पर अमल करो, फिर दूसरों को सिखाओ। और यही वजह थी कि लोग इनकी बातों से मुतासर होते, क्योंकि वो जो कुछ कहते थे खुद भी इस पर अमल करते। दोस्तों, अब बात करते हैं शाहरुख ने आलम की तालीमात की। वो क्या पैगाम देते थे और इनके अहम अक़वाल क्या हैं। शाहरुख ने आलम सबसे ज़्यादा जोर देते थे नफ्स की इस्लाह पर। इनका मशहूर कौल है, जब तक इंसान अपनी बुरी आदतों को नहीं छोड़ता, वो जानवरों और दरिंदों की सफ में है। इससे इनका मतलब था कि सिर्फ नमाज रोज़ा काफ़ी नहीं, असल चीज़ है अपने इखलाक को बेहतर करना। गुस्सा, हसद, तकब्बुर, झूठ, बदगुमानी, ये सब नफ्स की बीमारियां हैं, और जब तक इंसान इससे नहीं बचता वो कभी अल्लाह के करीब नहीं हो सकता। दूसरा अहम कौल ये है, दिल की सफाई अल्लाह ताला की अनायत के बगैर मुमकिन नहीं हो सकती। इसमें बहुत गहरी बात है। शाहरुख ने आलम कहते थे कि इंसान कितनी भी मेहनत कर ले, लेकिन अल्लाह की मेहरबानी ना हो तो
دل صاف نہیں ہو سکتا۔ اسی لیے وہ کہتے تھے کہ محنت کرو، لیکن ساتھ ساتھ اللہ سے بھی دعا مانگا کرو کہ وہ تمہارے دل کو صاف کرے، تمہیں نیکی کی توفیق دے۔ تیسرا اہم سبق تھا اللہ کی یاد میں رہنا۔ شاہ رکن عالم فرماتے تھے اپنے اعضاء کو ایسی چیز سے بچا کر رکھو جو شریعت کے خلاف ہو، اور ایسے اجتماعات سے دور رہو جو انسان کو اللہ سے دور کرے۔ یعنی ہر وقت اس بات کا خیال رکھو کہ تم کیا کر رہے ہو، کہاں جا رہے ہو، کس کے ساتھ بیٹھے ہو، کیا یہ چیز تمہیں اللہ کے قریب لے جا رہی ہے یا دور۔ ایک اور اہم تعلیم تھی اپنی غلطی دیکھنا اللہ کے فضل کی شان ہے۔ شاہ رکن عالم کہتے تھے کہ جو شخص اپنی غلطیوں کو دیکھتا ہے، سمجھتا ہے کہ اس نے کہاں غلطی کی، وہ اصل میں خوش قسمت ہے، کیونکہ بہت سے لوگ اپنی غلطیاں دیکھتے ہی نہیں، وہ صرف دوسروں کے عیب تلاش کرتے ہیں۔ شاہ رکن عالم تکبر سے بہت نفرت کرتے۔ وہ کہتے تھے تکبر شیطان کی پہلی بیماری ہے اور یہ انسان کو تباہ کر دیتی ہے۔ وہ خود انتہائی عاجز اور منکسر تھی، کبھی کسی سے اونچی آواز میں نہیں بولتی، غریب سے غریب آدمی کے ساتھ بھی محبت اور عزت سے پیش آتے۔ ایک بار کسی نے پوچھا حضور لوگوں کو اللہ کے راستے پر لانے کا بہترین طریقہ کیا ہے؟ شاہ رکن عالم نے جواب دیا محبت اور نرمی۔ سختی سے لوگ دور بھاگتے ہیں، لیکن محبت سے دل جیتے جاتے ہیں، اور یہی ان کا طریقہ تھا۔ وہ کبھی کسی کو زبردستی کچھ نہیں کہتے تھے، بلکہ محبت سے سمجھاتے، پیار سے راستہ دکھاتے۔ شاہ رکن عالم کی ایک بہت مشہور تعلیم تھی دنیا سے بے رغبتی، لیکن دھیان رکھیں اس کا مطلب یہ نہیں تھا کہ دنیا کو چھوڑ دو، جنگل میں چلے جاؤ، بلکہ اس کا مطلب تھا دنیا میں رہو لیکن دنیا کو دل میں نہ بسانا، کام کرو کماؤ لیکن دولت کو اپنا مقصد نہ بناؤ، شہرت اور عزت کے پیچھے نہ بھاگو، اللہ کی رضا کو سب سے اوپر رکھو۔ وہ کہتے تھے دنیا ایک پل ہے، اسے عبور کر لو، اس پر گھر نہ بناؤ۔ دوستو اب بات کرتے ہیں ان واقعات کی جو شاہ رکن عالم کی روحانیت کی گواہی دیتے ہیں۔ صوفیہ کی زندگی میں کرامات کا ذکر بہت ملتا ہے، لیکن اصل بات یہ ہے کہ یہ بزرگ خود کبھی اپنی کرامات کا اظہار نہیں کرتے تھے۔ شاہ رکن عالم بھی ایسے ہی تھے۔ وہ ہمیشہ کہتے تھے کہ اصل کرامت ہے شریعت پر عمل کرنا، اللہ کی رضا تلاش کرنا اور لوگوں کی خدمت میں لگے رہنا۔ اصل کرامت یہ ہے کہ انسان ہر وقت اللہ کی رضا کے مطابق زندگی گزارے۔ یہ جو ظاہری کرامت ہے یہ تو اللہ کا فضل ہے جو کبھی کبھی ظاہر ہو جاتا ہے، اور یہی بات ان کی عظمت کو دوبالا کرتی ہے۔ دوستو اب بات کرتے ہیں شاہ رکن عالم کی روزمرہ کی زندگی کی، کیونکہ اصل شخصیت اسی سے ظاہر ہوتی ہے کہ انسان روزانہ کیا کرتا ہے۔ شاہ رکن عالم رات کو جلدی سو جاتے اور تہجد کے لیے اٹھ جاتے، دن کا زیادہ تر وقت لوگوں کی خدمت میں گزارتے تھے۔ شام کو لنگر کا وقت ہوتا، خانقاہ میں سینکڑوں لوگوں کو کھانا کھلایا جاتا۔ شاہ رکن عالم کی خوراک بہت سادہ تھی، روٹی دال سبزی، بس اتنا۔ کبھی کبھی پورا دن روزے میں گزر جاتا۔ عشاء کی نماز کے بعد اکثر صحبت ہوتی، یعنی خاص لوگ جمع ہوتے اور روحانیت کی باتیں ہوتی تھی۔ دوستو شاہ رکن عالم نے اپنی زندگی میں ہزاروں لوگوں کو تربیت دی، لیکن ان میں سے کچھ خاص شاگرد تھے جنہیں انہوں نے اپنا خلیفہ بنایا۔ پہلے یہ سمجھ لیں کہ خلیفہ کیا ہوتا ہے۔ شاہ رکن عالم نے بہت احتیاط سے اپنے خلفاء کا انتخاب کیا۔ وہ دیکھتے تھے کہ کس میں صلاحیت ہے، کون سچا اور مخلص ہے، کون اس ذمہ داری کو نبھا سکتا ہے۔ ان کے سب سے مشہور خلیفہ تھے شیخ حمید الدین حکیم۔ یہ شاہ رکن عالم کے سب سے قریبی شاگرد تھے۔ انہوں نے برسوں ان کی صحبت میں گزار دی، ان سے علم حاصل کیا اور روحانی تربیت پائی۔ شاہ رکن عالم نے انہیں اپنا جانشین مقرر کیا، اور شیخ حمید الدین نے بھی ان کے مشن کو بہترین طریقے سے آگے بڑھایا۔ شاہ رکن عالم کے اور بھی کئی خلیفہ تھے جو مختلف علاقوں میں گئے اور وہاں تصوف کی تعلیمات پھیلائیں، کچھ کشمیر کے، کچھ سندھ، کچھ دہلی۔ ہر جگہ انہوں نے اپنے استاد کی تعلیمات کو پھیلا دیا۔ سب سے پہلے وہ ان کے اخلاق کو دیکھتے۔ کبھی کبھی شاہ رکن عالم اپنے شاگردوں کا امتحان بھی لیتے تھے
ایک مرتبہ ایک شاگرد سے کہا جاؤ شہر میں جا کر یہ کام کرو۔ شاگرد گیا لیکن راستے میں سوچا یہ کام تو غلط ہے، میں کیسے کروں؟ وہ واپس آیا اور بولا حضور معاف کریں، یہ کام میں نہیں کر سکتا۔ شاہ رکن عالم مسکرائے اور فرمایا بہت خوب، تم نے امتحان پاس کر لیا، میں دیکھنا چاہتا تھا کہ تم اندھوں کی طرح میری بات مانتے ہو یا سمجھ کر۔ اس طرح وہ اپنے شاگردوں کو سوچنے سمجھنے کی تربیت دیتے تھے۔ دوستو اب بات کرتے ہیں ان کے آخری دنوں کے معمول کی۔ لوگ کہتے ہیں کہ آخری کچھ دنوں میں شاہ رکن عالم کی روحانیت اور بھی بڑھ گئی، وہ زیادہ خاموش رہنے لگے، زیادہ تر وقت عبادت اور ذکر میں گزارتے۔ ایک روز انہوں نے اپنے قریبی لوگوں سے کہا میری رخصتی کا وقت قریب ہے۔ لوگ رونے لگے لیکن شاہ رکن عالم نے تسلی دی، یہ تو ہونا ہی تھا، ہر آنے والے کو جانا ہوتا ہے۔ دوستو یہ دن تھا 3 جنوری 1335 عیسوی بامقام 7 جمادی الاول 735 ہجری۔ صبح کی نماز کے بعد شاہ رکن عالم اپنے معمول کے مطابق خانگاہ میں تشریف لائے۔ انہوں نے لوگوں کو نصیحت کی، فرمایا اللہ سے ڈرتے رہنا، نماز کی پابندی کرنا، لوگوں کے ساتھ بھلائی کرنا اور ہمیشہ سچ بولنا، یہی زندگی کا اصل مقصد ہے۔ دن میں کچھ دیر آرام کیا اور پھر ظہر کی نماز پڑھی۔ عصر کی نماز کے بعد وہ مسجد میں بیٹھے تھے، لوگوں نے دیکھا کہ وہ سجدے میں چلے گئے۔ دوستو یہ ایک حیرت انگیز بات ہے، شاہ رکن عالم نے اپنی آخری سانس سجدے کی حالت میں لی۔ جب کافی دیر تک وہ سجدے سے نہیں اٹھے تو لوگوں نے دیکھا کہ ان کی روح قفس عنصری سے پرواز کر گئی۔ اللہ کو وہ اتنے پیارے تھے کہ اس نے انہیں سجدے میں اٹھا لیا۔ خانگاہ میں کہراب مچ گیا، لوگ رونے لگے، خبر پوری ملتان میں پھیل گئی۔ شاہ رکن عالم کو ان کی خانگاہ کے قریب دفن کیا گیا۔ ہزاروں لوگ جنازے میں شریک ہوئے، بادشاہ سے لے کر فقیر تک سب رو رہے تھے، ایک عظیم رہنما اس دنیا سے رخصت ہو چکا۔ تو دوستو اگر آپ کو یہ کہانی پسند آئی تو ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آپ کو ایسی مزید کہانیاں سننے کو ملتی رہیں۔ آخر میں دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ شاہ رکن عالم کے درجات بلند فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی ان کی تعلیمات پر عمل کرنے کی توفیق دے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں علم، عمل، اخلاق اور خدمت کی بھی توفیق دے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی رضا کی راہ پر چلنے کی توفیق دے، آمین یا رب العالمین۔ جو اللہ کے لیے جیتا ہے وہ کبھی نہیں مرتا۔ شاہ رکن عالم نے یہ ثابت کر دیا، وہ تقریباً 700 سال پہلے اس دنیا سے چلے گئے لیکن آج بھی لاکھوں دلوں میں زندہ ہیں۔ یہ ہے اللہ کے ولیوں کا مقام۔ اللہ ہم سب کو ہدایت دے، آمین۔ اللہ آپ کو جزائے خیر دے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔